बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं एहसन। साद हुसैन रिजवी साहब की बाजियाबी के हवाले से बहुत बड़ी खबर सामने निकल कर आई है। टीएलपी को अनबैन करने का मामला, अनस हुसैन रिजवी साहब की बाजियाबी, उसके अलावा जो कारकुनान जबरी तौर पर यानी कि आप कह सकते हैं अगवा हुए हैं साने हमरीदके के बाद पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से, उनकी भी आप कह सकते हैं कि इस हवाले से पेशरफ्त, उनके मुकदमात जो उनके ऊपर छूटे डाले गए हैं, उस हवाले से भी एक पेशरफ्त अब हमें देखने को दिखाई दे रही है। मतलब कि खबर क्या है? खबर असल में ये है कि जो मुफ्ती मुनीब रहमान साहब और मोहसिन नकवी साहब की मीटिंग हुई थी 21 जनवरी 2026 को, और कमेटी बन गई थी तलाल चौधरी साहब की सरबराही में। अब काफ़ी देर से आप सब लोग जानते हैं कि उस कमेटी की कोई मीटिंग जो है वो नहीं हुई। अब कहा यह जा रहा है कि उनकी मीटिंग जो है वो शेड्यूल होने जा रही है। तो ये खबर दी है मुर्तज़ा रोए साहब, जो है बहुत चोटी के सहाफ़ी आप उनको कह सकते हैं, और वो काफ़ी देर से टीएलपी का बयानिया जो है वो लेके चल रहे हैं। और उनका कहना है कि मेरी एक बहुत आला हुकूमती शख्सियत से बात हुई है, जिसका कहना है कि ये जो जंगी हालात जैसे ही 1-2 दिन के अंदर सॉल्व होने को इनके नज़र आ रहे हैं, ईरान, इजराइल और अमेरिका की जो जंग लगी हुई है, अब कहा यह जा रहा है कि डील होने के बहुत ज़्यादा करीब है। इसके बाद टीएलपी का नंबर आएगा। जो वजारत दाखिला की मुज़ाकराती कमेटी बनाई गई थी, उसकी एक बहुत जल्द मीटिंग होने वाली है। यानी आज हमारी बड़े सोर्सेज के साथ बातचीत हुई, तो ये एक बड़ी अच्छी खबर मिली है कि अभी बताने वालों ने ये बताया है कि उम्मीद है कि अगले हफ्ते अमेरिका और ईरान की डील हो जाएगी, और उसके बाद मुफ्ती मुनीब रहमान साहब के साथ एक मीटिंग होने जा रही है उस मुज़ाकराती कमेटी की। यानी जो भी मेंबरान हैं मुफ्ती मुनीब रहमान साहब की तरफ से, और दूसरी तरफ से जो वजारत दाखिला की तरफ से यानी तलाल चौधरी उस ज़ाहिरा की कमेटी को हेड कर रहे हैं। तो हमें ये बताया कि फील्ड मार्शल आसम मुनीर साहब गए हुए हैं ईरान, और उसके अलावा जो इनके शहबाज शरीफ साहब हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान, वो गए हुए हैं सऊदी अरब और कतर के दौरे कर रहे हैं। ये सालिसी का किरदार जो है वो अदा कर रहे हैं। उधर से ट्रंप ने भी कह दिया कि अगर कोई डील होती है तो मैं इस्लामाबाद का दौरा ज़रूर करूँगा। तो यानी कि देखा ये जा रहा है कि 1 से 2 दिनों के अंदर, 2-3 दिनों के अंदर, या फिर 1 से 2 हफ्तों के अंदर ये डील जो है वो हो जाएगी। उसके बाद कहा यह जा रहा है कि टीएलपी का नंबर जो है वो लग जाएगा, टीएलपी को सुना जाएगा, मुफ्ती मुनीब रहमान साहब को इनवाइट किया जाएगा, और उनसे जो मीटिंग हुई थी, जो कमेटी बनी थी, उसकी जो यानी कि अगली यानी कि आप कह सकते हैं कि जो मुलाकातें हैं वो शेड्यूल होना शुरू हो जाएंगी। और सिर्फ यही नहीं कहा, तो ये भी जा रहा है कि इस लेवल के ऊपर अब बात होगी कि जो है वो फाइनल बात होगी। ऐसा नहीं है कि शेड्यूल हुई है मीटिंग, कुछ मामला टीएलपी ने रखे हैं, कुछ हुकूमत ने रखे हैं, और यानी कि बातें ऐसी निकल कर नज़र आ रही हैं कि वो भी नहीं मान रहे, ये भी नहीं मान रहे। बात फाइनल होगी। जैसा कि पहले ही मीटिंग जब 21 जनवरी 2026 को मीटिंग हुई थी, कहा गया था कि 2 मुतालबात उधर ही मान लिए गए थे, मस्जिद को खोलने का मुतालबा, और जो लोग मरीदके के अंदर नहीं गए थे उनकी रिहाइयों का मुतालबा, लेकिन उसके ऊपर अमल दरामद नहीं हुआ। अब ऐसा नहीं होगा कि एक बात जो है वो कबूल कर ली जाए, उसके ऊपर अमल दरामद नहीं होगा। या तो अमल दरामद होगा, या फिर टीएलपी के पास जो ऑप्शन मौजूद है फिर वो अपना जाने और जो हुकूमत जाने, मुफ्ती मुनीब रहमान साहब फिर साइड पे हो जाएंगे, फिर ऐसी सिचुएशन देखने को मिलेगी। तो होपफुली यानी कि मामला जो है वो मुज़ाकरात से ही हल होते हुए अगर यानी कि हों तो वो सबसे बेस्ट है। तो ये एक ख़बर सामने निकल कर आई है जो बहुत अच्छी खबर है, और टीएलपी के लोगों के लिए ख़ास तौर पर। इसके अलावा और ख़बरें मैंने आपके सामने रखनी है। ये जो पिक आपके सामने शो हो रही है, ये असल में है यानी कि पिंड दादन खान, ज़िला जेहलम, PP 26। ये वहाँ से एक ये तस्वीर, या फिर इसके साथ एक और भी शख्सियत जिनकी रिहाई हुई है वहाँ से। तो इन दोनों में से एक शख्सियत जो है वो अमीर है वहाँ पे ज़िला जेहलम के अंदर। तो इनके नाम हैं हाफिज़ इजाज़ रिजवी साहब, और नंबर 2 पर हाफिज़ सदाम हुसैन रिजवी साहब। एक की पिक मिली है, तो इनके इन दोनों में से एक शख्सियत अमीर है, दोनों की ज़मानत के ऊपर जब रिहाई हुई है। दूसरी पिक आप देख रहे हैं, तो इनका नाम है शमस रिजवी साहब। तो ये इनकी अदालत के अंदर पेशी के मनाज़र हैं। आप इनके चेहरे के तासुरात देखकर जो अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये किस कदर आप कह सकते हैं कि इत्मीनान के अंदर हैं कि हम कोई चोरी डाका, कोई इस तरह का कानून जो है वो अपने हाथ में लेकर नहीं गए। हमने सब कुछ जो है वो फ़लस्तीनियों के हवाले से जो मुल्क नहीं कर सके, दुनिया के मुल्कों की जो तंजीमें हैं वो नहीं कर सकी, हमने वो सब कुछ किया जो पाकिस्तान की कौम नहीं कर सकी। पाकिस्तानी कौम जो है बल्कि खुश होते थे बहुत ज़्यादा लोग कि देखा क्या बना लब्बैक वालों के साथ। और भाई पाकिस्तान की कौम ने तो किया ही कख नहीं है। इससे अच्छे तो वो काफिर लोगों की कौमें हैं जिन्होंने बड़े लेवल के ऊपर बाइकआउट किए, जिन्होंने आप कह सकते हैं कि
یعنی کہ اس طرح انہوں نے مہم چلائی فلسطین کے حوالے سے کہ ان کی جو حکومتیں ہیں ان کو بیک فٹ کے اوپر جانا پڑا کہ وہ پیسے لے کے جو اسلحہ دیتے تھے اسرائیل کو ان کو جو ہے وہ پیچھے ہٹنا پڑا. تو پاکستانی قوم نے تو اس لیول کے اوپر کیے کچھ نہیں ہے جو ٹی ایل پی نے کیا, جو آپ کہہ سکتے ہیں کفار کے وہ لوگ, حکمران تو نہیں لیکن وہ لوگ جو نمبر لے گئے پاکستان کی قوم سے اور بھی کئی زیادہ مسلم ممالک سے. تو یہ دو خبریں تھیں آپ کے سامنے. اس کے علاوہ جو ان کے رہائیاں ہوئی ہیں ٹی ایل پی کے لوگوں کی وہ میں نے آپ کے سامنے رکھنی ہے, لیکن ساتھ ساتھ میں یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ رہائیاں جو ہو رہی ہیں ایسا نہیں ہے کہ ان لوگوں کے کیسز جو ہے بالکل اب ختم ہو چکے ہوئے ہیں. ان کے کیسز جو ہے وہ اب ٹرائل ان کا ہوگا عدالت کے اندر, ہو سکتا ہے ان کو سزائیں بھی ہوں. اس حوالے سے ٹی ایل پی کے وکلا جو ٹیم ہے وہ بار بار کہہ رہی ہے کہ آپ کے ٹرائل شروع ہو چکے ہوئے ہیں, جن کی ضمانتیں ہو چکی ہیں ان کے ٹرائل شروع ہو چکے ہیں. اب باقاعدہ سے آپ ٹرائل کا حصہ بنیں, عدالت کے اندر حاضری لگوائیں, اپنے کیسز کو فیس کریں. تو وہ بھی خبر میں آپ کو سامنے ان کے آپ بتاؤں گا, لیکن جو رہائیاں ہوئی ہیں اس حوالے سے میں آپ کو تھوڑا سا بتاتا چلوں کہ لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نمبر 2 اس کا مقدمہ نمبر ہے 6076/25. تو یہ تھانہ فیکٹری ایریا لاہور کا مقدمہ ہے. 21 کارکنان یہاں سے رہا ہوئے ہیں. نام آپ کے سامنے ہیں, ویڈیو آپ روک کر نام دیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نمبر 2 مقدمہ نمبر ہے 1135/25. یہ تھانہ کانا کا مقدمہ ہے. اس مقدمے کے اندر جو ہے وہ محمد سرور ولد لال دین ان کا تعلق ہے گجرانوالہ سے, تو ان کی رہائی ہوئی ہے. اس کے علاوہ 2 لاکھ ضمانتی مچلقوں کے عوض. اس کے علاوہ مقدمہ نمبر ہے 5986/25. یہ ان کے تھانہ کوٹ لکھپت لاہور کا مقدمہ ہے. اس مقدمے میں 2 کارکنان جو ہے ان کی رہائیاں ہوئی ہیں. اس کے علاوہ جو ہے وہ بڑی کامیابی ایک اور ہے لاہور ہائی کورٹ سے. 3 مختلف مقدمات میں کارکنان کی اہم قانونی ریلیف ان کو حاصل ہوا ہے. تو پہلا مقدمہ نمبر ہے 3440/25. تو یہاں سے کارکنان جو ہیں وہ رہا ہوئے ہیں. راجہ خالد حسین ولد راجہ کرم داد, ان کا جو ہے وہ کالونی لاہور سے ان کا ان کے تعلق ہے. اس کے علاوہ مقدمہ نمبر ہے 3462/25. یہ تھانہ شادرہ ٹاؤن کا مقدمہ ہے. یہاں سے محمد یاسر ولد محمد ابراہیم ان کا گلبرگ نمبر 3 لاہور سے ان کا یعنی کہ وہ مقامی ہے وہاں سے. اس کے علاوہ مقدمہ نمبر ہے 2851/25. تو یہ تھانہ گجر پورہ لاہور کا مقدمہ ہے. یہاں سے محمد شہباز ولد محمد یاسین, تو ان کا موڑ باٹا پور لاہور سے ان کا ان کے ایڈریس ہے. تو وہاں سے ان کی رہائی ہوئی ہے. تو ایک اور بھی رہائیاں ہوئی ہیں, لیکن اس سے پہلے میں آپ کو جو ٹی ایل پی کی وکلا ٹیم ہے ان کی طرف سے ایک اور اطلاع جو میں آپ کو دیتا چلوں, جو میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا ہے کہ مقدمہ نمبر 2371/25 تھانہ نواں کوٹ لاہور. اہم اطلاع برائے متعلقہ کارکنان جن کا یہ مقدمہ ہے ان کو اطلاع دی جاتی ہے کہ تمام احباب کو مطلع کیا جاتا ہے کہ تھانہ نواں کوٹ کے مقدمے نمبر یہ جو 3271/25 ہے, یہاں کا جو ہے وہ چلان مزد انسداد دہشت گردی عدالت نمبر 2 لاہور میں زیر سماعت تھا. تو یہ جو ہے وہ ان کے سماعت کے لیے مقرر تھا. مزید آگاہ کیا جاتا ہے کہ اب اس مقدمے کی اگلی تاریخ 18 اپریل 2026 ہے مقرر کر دی گئی ہے, جس میں دوبارہ سماعت ہوگی. لہذا تمام کارکنان جو ہیں وہ اس مقدمے میں جو گرفتار ہوئے تھے اور بعد ازاں رہا ہو چکے ہوئے ہیں وہ لازمی جو ہے وہ نوٹ فرما لیں اور اپنی حاضری جو ہے وہ یقینی بنائیں. وہ کہتے ہیں کہ ٹرائل شروع ہو چکے ہوئے ہیں, بار بار وہ بتا رہے ہیں کہ آپ اپنی حاضری جو ہے وہ اس حوالے سے یقینی بنائیں. اب میں نے اور آپ کو تھوڑی سی آپ کہہ سکتے ہیں جو ضمانتیں ہوئی ہیں اس حوالے سے بتانا ہے. تو لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نمبر 1, تو یہاں مقدمہ نمبر ہے 4790/25. یہ تھانہ باغپورہ لاہور, وہاں سے یہ مقدمہ ہے. اس کے اندر 5 کارکنان جو ہیں نام آپ دیکھ سکتے ہیں, ان کی ضمانت کے اوپر جو ہے وہ ان کی ضمانتیں منظور ہوئی ہیں. اس کے یہ ساری اپڈیٹس تھی. تو جو صاحب سینری صاحب جو ہیں ان کے حوالے سے جو میٹنگ کی یعنی کہ شیڈیول ہونے جا رہی ہیں جو میٹنگز, اس کے حوالے سے جو خبر ہے وہ بہت ہی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ٹی ایل پی کے لیے خوش آئندہ ہے. باقی اپڈیٹس جو تھی میں نے آپ کے سامنے رکھی, ہوپ فلی آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. نیکسٹ اپڈیٹس کے ساتھ ملتے ہیں. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ. بائے.